मशरक़ वस्ता में जंग के शोले मजीद भड़क उठे। अमरीकी सेंट्रल कमांड का ईरान पर हमलों की नई लहर मुकम्मल करने का दावा। अमरीकी सेंटकॉम के मुताबिक 7 घंटे तवील कार्रवाई में आबनाए हुर्मुज़ और ईरानी साहिली इलाकों के करीब दर्जनों हमले किए। फौजी अहदाफ, मिज़ाइल और ड्रोन तनसीबात, बहरी सलाहियतों और साहिली दिफाई निज़ाम को निशाना बनाया। हमलों का मकसद ईरान की तिजारती जहाज़ रानी को ख़तरे में डालने की सलाहियत कमज़ोर करना। ईरानी मीडिया का कहना है कि सूबे सिस्तान और बलोचिस्तान के इलाके बमपोर में फौजी अड्डे और रिहायशी बैरकों पर भी हमले हुए। ताहम जानी नुकसान से मुताल्लिक ताहाल कोई सरकारी तस्दीक सामने नहीं आई। ईरान का अमरीकी हमलों का भरपूर जवाब। खित्ते में अमरीकी फौजी अड्डों पर बड़े पैमाने पर जवाबी कार्रवाइयों का दावा। पासदारान इनकलाब के मुताबिक बहरीन में अमरीकी 5th फ्लीट हेडक्वार्टर, कुवैत के लॉजिस्टिक मराकज़ अली अल सालम एयरबेस और उर्दन के अल ज़र्क एयरबेस पर मिसाइल और ड्रोन हमले। कमांड सेंटर, ईंधन के ज़खायर, फौजी तनसीबात और MQ-9 ड्रोन्स को भी निशाना बनाया। हमलों के दौरान बहरीन और कुवैत में खित्ते के सायरन बज उठे। कुवैत, बहरीन और उर्दन का मुतअद्दिद मिसाइल और ड्रोन्स तबाह करने का दावा। सदर ट्रंप का व्हाइट हाउस सिचुएशन रूम में ईरान से मुताल्लिक अहम इजलास। अमरीकी वेबसाइट एक्सियोस के मुताबिक ईरान के खिलाफ मुमकिना वसीतर फौजी कार्रवाई पर गौर। ऑपरेशन को आबनाए हुर्मुज़ में जारी हमलों से आगे बढ़ाने की तजवीज़। ट्रंप ईरान पर दबाव मजीद बढ़ाने के हामी। मकसद आबनाए हुर्मुज़ दोबारा खुलवाना और ईरान से जोहरी प्रोग्राम से मुताल्लिक अमरीकी मुतालबात मनवाना बताया गया। ट्रंप की बयानबाजी का जवाब अमली इक़दामात से देंगे। ईरानी सदर मसूद पज़ेशिकियान का जवाबी रद्द-ए-अमल। कहा, अपनी सरजमीन के एक एक इंच का दिफा करेंगे। खुद को फौज से अलग नहीं समझता, इसे अपना एजाज़ और फ़ख्र का बाइस मानता हूँ। ईरान की फ़ौजी का भरपूर अंदाज में दिफा करता हूँ। ईरानी हुकूमत फ़ौज में शगाफ डालने की बात करने वाला इसराइल का मौक़िफ़ बयान करता है। महाज़ जंग पर जाकर लड़ने के लिए तैयार हूँ। शहादत से डरने की बजाय इसे अजीम तरीन कामयाबी और एजाज़ समझता हूँ। अमरीकी सेंटकॉम कमांडर एडमिरल ब्रेड कूपर का ईरान पर खित्ते का अमन खतरे में डालने का इल्ज़ाम। कहा, गुज़श्ता एक हफ्ते के दौरान ईरान ने 7 तिजारती जहाज़ों को निशाना बनाया। हमलों में दर्जन भर के करीब शहरी अमला हलाक, ज़ख्मी या लापता हुए। ईरान ने खलीजी ममालिक की जानिब दर्जनों मिसाइल और ड्रोन भी दागे। ईरानी कार्रवाइयों शहरियों और आलमी जहाज़ रानी के लिए संगीन खतरा बन रही हैं। अमरीकी वज़ीर जंग पीट हेग्ज़त का इराक से ईरान नवाज़ मलेशियाओं को गैर मुसल्लह करने का मुतालबा। इराकी वज़ीर आज़म अली अल ज़ैद से मुलाकात में कहा कि इराक को अपनी खुद मुख्तारी का मौसर इस्तेमाल करना होगा। ईरान नवाज़ ग्रोहों ने अमरीकी अहलकारों पर 600 से ज़ायद हमले किए। दाइश मुखालिफ कार्रवाइयों में इराकी सिक्योरिटी फोर्सेस को क़यादत संभालनी चाहिए। महफूज और मुस्तहकम इराक से तिजारती और दिफाई ताउन मज़ीद मजबूत होगा। मुत्तहदा अरब अमारात का आबनाए हुर्मुज़ से बचने के लिए नई बंदरगाह बनाने का फैसला। बरतानवी अखबार फाइनेंशियल टाइम्स के मुताबिक दुबई पोर्ट का इंतज़ाम संभालने वाली अमाराती कंपनी रियासत फजीरा में नई बंदरगाह बनाने का मंसूबा बना रही है। मंसूबे के जरिए कंटेनर्स को आबनाए हुर्मुज़ से गुजरे बगैर मुत्तहदा अरब अमारात तक रसाई मिलेगी। बलोचिस्तान में अमन दुश्मनों पर ज़मीन तंग हो गई। फितना अल ख्वारिज के खिलाफ ऑपरेशन शबान जारी। मज़ीद 3 दहशतगर्द मारे गए। पाक फौज, FC बलोचिस्तान और पुलिस का मुश्तरका ऑपरेशन शबान में फितना अल ख्वारिज के खिलाफ हवाई और ज़मीनी कार्रवाइयाँ। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक ऑपरेशन शबान में हलाक दहशतगर्दों की तादाद 88 हो गई। 5 जुलाई से अब तक मुख्तलिफ ऑपरेशन में मजमूई तौर पर 126 खारजी दहशतगर्द मारे जा चुके। सिक्योरिटी ज़राए का कहना है कि आखिरी दहशतगर्द के खात्मे तक बलोचिस्तान में ऑपरेशन शबान जारी रहेगा।
چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کی آزاد کشمیر میں احتجاج ختم کر کے مذاکرات کی دعوت. کہا پیپلز پارٹی ہر دور میں کشمیری عوام کے ساتھ کھڑی رہی. احتجاج ہمیشہ کے لیے نہیں ہوتے, آئیں بات چیت سے مسائل حل کریں. تاریخ نے سکھایا کہ انتہا پسندانہ رویوں سے نہیں بلکہ نظام کے اندر رہ کر حقوق حاصل کیے جاتے ہیں. کہا کہ نئی نسل کی امیدوں کو پورا کرنا ہوگا. بلاول بھٹو نے قومی اسمبلی میں آزاد کشمیر کی عبوری نمائندگی, انتخابات کے بعد آئینی فورم کے قیام اور تمام سٹیک ہولڈر سے مشاورت کی بھی تجویز دے دی. پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں کاروبار کا تیزی سے آغاز. ٹرمپ کی جانب سے آبنائے ہرمز پر ٹیکس عائد کرنے کا فیصلہ واپس لینے کے بعد سرمایہ کار متحرک. 100 انڈیکس میں 351 پوائنٹس کا اضافہ. انڈیکس 1,73,870 پوائنٹس پر ٹریڈ کرنے لگا. چین کا آبنائے ہرمز کے معاملے کو مناسب طریقے سے حل کرنے کا مطالبہ. چینی وزارت خارجہ کے مطابق اہم آبی راہداری میں آزاد اور محفوظ آمد و رفت کی بحالی سب کے مفاد میں ہے. UN سیکرٹری جنرل انتونیو گوتریس کی بھی امریکہ اور ایران سے دوبارہ مذاکرات شروع کرنے کی اپیل. متحدہ عرب امارات کا آبنائے ہرمز سے بچنے کے لیے نئی بندرگاہ بنانے کا فیصلہ. برطانوی اخبار فائنینشل ٹائمز کے مطابق دبئی پورٹ کا انتظام سنبھالنے والی اماراتی کمپنی ریاست فجیرہ میں نئی بندرگاہ بنانے کا منصوبہ بنا رہی ہے. منصوبے کے ذریعے کنٹینرز کو آبنائے ہرمز سے گزرے بغیر متحدہ عرب امارات تک رسائی ملے گی. فیلڈ مارشل عاصم منیر کا دورہ ترکی, سیاسی عسکری قیادت سے اعلیٰ سطح کی ملاقاتیں. فیلڈ مارشل کی ترک صدر رجب طیب اردوان سے ملاقات. پاک ترک دفاعی تعاون, دفاعی صنعت میں اشتراک, علاقائی سلامتی پر گفتگو. مشرق وسطیٰ کی صورتحال پر بھی تبادلہ خیال. دونوں ممالک کا اسٹریٹجک شراکت داری کو مزید وسعت دینے پر بھی بات چیت. IHPR کے مطابق فیلڈ مارشل عاصم منیر نے وزیر قومی دفاع یاشار گولر سے ملاقات کی. باہمی دلچسپی کے امور اور علاقائی سلامتی کی صورتحال پر تبادلہ خیال. اس سے پہلے چیف آف جنرل اسٹاف جنرل سلچوک بار اتاقلاؤل نے فیلڈ مارشل کا استقبال کیا اور ترک مسلح افواج کے دستے نگاہ جوفانہ پیش کیا. فیلڈ مارشل کو ترکی کے اعلیٰ ترین فوجی اعزاز سے نوازا گیا. کراچی میں رینجرز کیمپ پر حملے کا ماسٹر مائنڈ قاری بشیر سمیت نیٹ ورک گرفتار. سندھ رینجرز کی کراچی ٹرانسپورٹ کمپنی پر حملے میں ملوث 4 دہشت گردوں میں سے 3 کا تعلق افغانستان, ایک کا باجوڑ سے تھا. سندھ رینجرز کے کامیاب آپریشن میں 3 دہشت گرد ہلاک اور ایک زخمی حالت میں گرفتار ہوا. سیکیورٹی فورسز نے دشمن کے ناپاک عزائم کو شکست دی. وزیر داخلہ سندھ ضیاء الحسن جار کیا جس سندھ اور ایڈیشنل IG CTD کے ہمراہ پریس کانفرنس. دہشت گرد 20 برس افغانستان میں رہا. مقامی سہولتکاروں نے رہائش, ذرائع نقل و حمل اور اسلحہ فراہم کیا. دہشت گردوں کی سہولتکاری کے نیٹ ورک کا بھی سراغ لگا لیا. متعدد گرفتار.